पारा नंबर 1 सूरह अल-बकरा आयत नंबर 22। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लज़ी वो जिसने जअला बनाया लकुम तुम्हारे लिए अल-अर्दा ज़मीन को फ़िराशा फ़र्श वस्समाअ और आसमान को बिनाअन छत व अनज़ला और उसने उतारा मिनस समाई आसमान से माअन पानी फ़अख़रजा फिर उसने निकाला बिही साथ उसके मिनस समराती फलों से रिज़्क़न रिज़्क़ लकुम तुम्हारे लिए फला पस ना तजअलू तुम बनाओ लिल्लाही अल्लाह के लिए अंदादन शरीक व अंतुम हालांकि तुम तालमून तुम जानते हो, यानी सब चीज़ें तुम जानते हो। पहली आयत में कहा गया, इससे पहली वाली आयत में, कि अल्लाह की इबादत करो क्योंकि उसने तुम्हें पैदा किया है। अब यहाँ पर अल्लाह ताला की नेमतें इंसान को याद दिलाई जा रही हैं और हुक्म दिया जा रहा है। वही है जिसने तुम्हारे लिए ज़मीन को फ़र्श बनाया। ये ज़मीन जिस पर इंसान चलता है, ये किसने बनाया है? ये अल्लाह ने इसको फ़र्श की तरह बनाया। अगर सिर्फ पहाड़ होते तो इंसान कैसे चलता? तो इस ज़मीन पे जब इंसान चलता है तो उसको अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। फिर आसमान की छत बनाई, यानी आसमान, जो आसमान दिखाई देता है वो एक छत की तरह है। आप सोचिए, आप सिर्फ स्पेस में होते तो क्या होता? उसने पानी बरसाया, अगर पानी नहीं होता तो क्या होता? क्या ज़िंदगी होती? क्या ये पेड़ पौधे होते? क्या इंसान ज़िंदा रहता? और उसके ज़रिए से हर तरह की पैदावार निकाल कर तुम्हारे लिए रिज़्क़ भी पहुंचाया। यानी सिर्फ अल्लाह ताला ने तुम्हें पैदा नहीं किया, तुम्हारे लिए ज़मीन बनाई, तुम्हारे लिए आसमान बनाया, फिर तुम्हें आसमान से पानी बरसाया और उस पानी के ज़रिए से कितनी सारी पैदावार निकाली जो तुम्हारे लिए रिज़्क़ है। यानी रिज़्क़ भी तुम्हें अल्लाह दे रहा है। बस तुम ये जानते हो, यानी सब तुम्हें दिखाई देता है, सब तुम जानते हो, तो दूसरों को अल्लाह का बराबर ना बनाओ। फिर क्या हुक्म दिया जा रहा है? ऐसे बहुत बहुत बेहिसाब मोहब्बत है अल्लाह ताला की। इतना सब कहने के बाद अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह का बराबर ना बनाओ किसी को। जब तुम्हें सब कुछ देने वाला अल्लाह है तो फिर इबादत और मदद और मोहब्बत हर चीज़ सिर्फ अल्लाह से होनी चाहिए ना। किसी को भी इतना मत करो कि वो अल्लाह के बराबर हो जाए। Who has made the earth a resting place for you and the sky as a canopy, and sent down water, rain from the sky, and brought forth therewith fruits as a provision for you. Then do not set up rivals unto Allah in worship, while you know, तुम जानते हो ये चीज़, that he alone has the right to be worshipped। तुम जानते हो कि जब सब कुछ देने वाला अल्लाह है तो फिर इबादत भी सिर्फ उसी की होनी चाहिए। अल्लाह वो है जिसने तुम्हारे लिए इस ज़मीन को फ़र्श की तरह बनाया। अगर वो फ्लैट ना होती तो हम कैसे चलते? और आसमान को रूफ़ यानी छत की तरह बनाया, और आसमान से पानी भेजा जिसके ज़रिए से तुम्हारे खाने के लिए फल पैदा किए। यहाँ अरबिक में समरात यूज़ हुआ है, उसमें ज़मीन से पैदा होने वाले सारे क्रॉप्स आ जाते हैं। समरात में फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, हर चीज़, ग्रेन्स, हर चीज़ आ जाता है। तो हर चीज़ देने वाला कौन है? हर चीज़ देने वाला अल्लाह है। अल्लाह की वहदानियत यानी एक खुदा और उसकी इबादत की दावत तमाम इंसानों को दी जा रही है। तमाम इंसानों को बताया जा रहा है कि वो एक ही अल्लाह है। उसी ने तुम्हें पैदा किया, उसी ने तुम्हें रिज़्क़ दिया, हर चीज़ उसी ने दी। तो इबादत भी फिर उसी की करो और उसके साथ किसी को शरीक ना करो। फरमाया, जब तुम्हारा और कायनात का खालिक अल्लाह है, तुम्हारी ज़रूरियात को पूरा करने वाला अल्लाह है, वो है, फिर तुम उसे छोड़कर दूसरों की इबादत क्यों करते हो? दूसरों को उसका शरीक क्यों ठहराते हो? अगर तुम अल्लाह के अज़ाब से बचना चाहते हो तो
اس کا صرف ایک طریقہ ہے کہ اللہ کو ایک مانو اور صرف اسی کی عبادت کرو، جانتے بوجھتے شرک کا ارتکاب مت کرو، یعنی اللہ کے ساتھ کسی اور کو عبادت میں شریک نہیں کرو۔ جب یہ سب کچھ دینے والا اللہ ہے، تمہیں پیدا کرنے والا اللہ ہے، تو اس کے ساتھ کسی اور کی عبادت مت کرو، اور یہ بات تم جانتے ہو، یعنی کہ یہ بات جانتے ہو کہ سب کچھ دینے والا اللہ ہے، کہ سب کچھ ایک اللہ نے بنایا ہے۔ پہلا حکم جو پوری انسانیت کو دیا جا رہا ہے وہ صرف اور صرف ایک اللہ کی عبادت ہے، کہ کسی اور کی بھی اس کے ساتھ عبادت کر کے اس کے ساتھ شرک نہ کرو۔ پہلا حکم جو اب قرآن کا دیا جا رہا ہے وہ کیا ہے؟ کہ اللہ کی عبادت کرو، ایک اللہ کی عبادت کرو، اور ریزنز بھی بتائے جا رہے ہیں کہ کیوں عبادت کرو، کیونکہ اسی نے تمہیں پیدا کیا ہے، کیونکہ اسی نے زمین کو تمہارے لیے فرش بنایا ہے، اسی نے آسمان کو تمہارے لیے چھت بنایا ہے، اسی نے تمہیں رزق دیا ہے، ہر چیز کرنے والا اللہ ہے، تو عبادت بھی صرف اللہ کی ہونی چاہیے۔ اور کیا کہا جا رہا ہے؟ کہ کسی اور کو اللہ کا شریک مت بناؤ، کسی اور سے اتنی محبت مت کرو جیسے اللہ سے کرنی چاہیے، کسی اور کی عبادت مت کرو جیسے اللہ کی عبادت کرنی چاہیے۔ شرک کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ شرکت سے ہے، شرکت یعنی پارٹنر۔ جیسے کسی کمپنی میں ہم 3 پارٹنر خود سے بنا لیں، جبکہ وہ کمپنی اسٹیبلش کرنے والا صرف ایک ہی ہو، اور جن کو ہم پارٹنر بنا رہے ہیں ان کا کوئی سٹیٹس نہ ہو، اور ہم ان کو ایسی عزت دیں جیسے ریئل اونر کو دینی چاہیے، اس کو کہتے ہیں پارٹنرز بنا لینا۔ اللہ تعالیٰ کو خود کے ساتھ ایسے پارٹنرز پسند نہیں، اسی کے لیے منع کیا جا رہا ہے۔ جب سب کچھ اسی اللہ نے بنایا ہے تو عبادت اسی کی کرو، اس کے ساتھ پارٹنرز مت بناؤ، شرک مت کرو، یعنی اللہ کے برابر کسی کو لا کے کھڑا مت کرو، نہ کسی ولی کو، نہ کسی پیغمبر کو، نہ کسی بت کو، کیونکہ کیا ہوتا ہے جب سب کچھ کرنے والا انسان ہے تو لیکن انسان کو شیطان کیسے بھٹکاتا ہے کہ یہ جو ولی ہے، یہ جو کوئی بھی ہے، یہ اللہ کے بہت قریب ہے۔ جیسے اہل مکہ کیا کہتے تھے؟ اہل مکہ یہی کہتے تھے نا کہ یہ جو بت ہیں ہم ان کی عبادت تھوڑی کرتے ہیں، یہ تو اللہ کے ولی ہیں، ہم ان کی عبادت کرتے ہیں تو یہ اللہ سے ہماری سفارش کرتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرما دیا کہ اللہ کو کسی کی سفارش کی ضرورت نہیں ہے، اللہ تو بہت قریب ہے۔ تو وہی اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جب سب کچھ کرنے والا اللہ ہے تو عبادت بھی صرف اور صرف اللہ کی ہونی چاہیے۔ اور کیا فرما رہے انسانیت سے کہ اللہ کے ساتھ شرک نہ کرو۔ پہلا حکم دیا جا رہا ہے کہ اللہ کی عبادت کرو، دوسرا حکم دیا جا رہا ہے کہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ، شرک نہ کرو۔